आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो दुश्मन के हवाले से है। ऐसा अमल है या कहारू का कि अगर आप इस अमल को ताले पर करते हैं और वो ताला आप फिर दफन कर देते हैं। ताले को किस तरह से आपने उस पर अमल करना है और क्या आपका जो है वो इंशाअल्लाह ताला तमाम तरीका कार क्या होगा, आपसे मुकम्मल तौर पर जिक्र करूंगी। और या कहारू के हवाले से ये आज का अमल है। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा, इंशाअल्लाह आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकेंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है ताले के हवाले से, दुश्मन के हवाले से, अगर आप ये अमल करते हैं और फिर आप इस अमल का नतीजा खुद इंशाअल्लाह ताला आंखों से देखेंगे। लेकिन उसके साथ साथ मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर दूं कि अगर तो आप ये अमल ना हक करेंगे तो आपको इसका वबाल जो है वो उठाना पड़ेगा। उसके हवाले से एक बहन का मैं वाक्या आपसे जिक्र कर दूं। ये वाक्या इसलिए जिक्र करी हूँ कि ये जो वजीफा है बेहद आजमूदा है दुश्मन के हवाले से। उन बहन का वाक्या जिक्र करने का मकसद ये भी है कि इसको नाहक मत कीजिएगा, क्योंकि नाहक करने वाले के ऊपर किस तरह से इसका वबाल आता है वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। इस वाक्य में समझाने की थोड़ी सी कोशिश करूंगी, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो मामूली सी खलिश पर या मामूली से झगड़ों पर भी ऐसे अमाल को कर लेते हैं। ये अमाल बड़े ही पावरफुल होते हैं क्योंकि इनका ताल्लुक अल्लाह ताला के नाम से होता है। और नाम या कहारू भी वो कि सबको काबू में रखने वाला, वो ज़ात जो सब पर गालिब हो, इसके क़ल्बा को कोई ताकत ना रोक सके। तो अल्लाह ताला का ऐसा नाम कि अल्लाह के ग़ल्बा को कोई ताकत नहीं रोक सकती। तो अल्लाह इंसाफ करने वाले भी हैं। अल्लाह ताला जानते हैं कि किसने आपके साथ नाइंसाफी की है या कौन आपके साथ क्या मामलात कर रहा है। अगर आप नाहक करेंगे तो इस बहन की तरह आपको नतीजा भुगतना पड़ेगा। इन बहन के मामलात कुछ इस तरह से थे कि इनको सिर्फ इनको शक था कि इनकी फलां जो देवरानी है या फलां जो इनकी रिश्तेदार है वो इन पर कुछ मामलात वगैरह करवा रही है, लेकिन हतमी तौर पर इनको पता नहीं था या इनको मुकम्मल तौर पर इस पर श्योर नहीं थी कि वो ऐसा कर रही है या नहीं कर रही है। तो ये वजीफा बहुत ही आजमूदा है ताले के हवाले से, और जब इस पर अल्लाह का इस्म पड़ा जाता है तो इसकी पावर बेहद स्ट्रांग हो जाती है, बहुत ज्यादा पावरफुल ये अमल हो जाता है। तो उन्होंने ये अमल कर लिया, उसका नाम लेकर कर लिया और उस ताले को दफन भी कर दिया। तो फिर अब इसके असरात ये मुरतब होना शुरू हो गए कि उनकी खुद की भी नई नई शादी हुई हुई थी, सिर्फ एक शक की बिना पर उसने ये अमल किया। तो अब उसको इसके ये असरात होना जो है वो उसकी जिंदगी पर ये असरात हुए कि अब उसकी शादी को बहुत अरसा गुजर गया, औलाद नहीं हो रही है, बड़ी परेशान है। कभी डॉक्टर्स के पास जा रही है, रिपोर्ट सारी क्लियर आ रही हैं, लेकिन किसी भी किस्म का कोई मामला समझ में नहीं आ रहा। फिर इस तरह करते कराते दम दरूद भी करवाती रही और सब कुछ करती रही। करते कराते उनको जो है एक जो हिसाब लगाने वाले थे उन्होंने बतलाया कि आपका ताला कहीं पर दफन है। अब पहले तो ये समझी कि शायद कि किसी ने इन पर कोई मामलात करवा दिए हैं या इनका कोई ताला दफन किया है जिसकी वजह से इनकी औलाद नहीं हो रही है। तो वो बड़ी उसमें पड़ गई कि किसने करवाया है, किसने करवाया। उन्होंने बोला आपने खुद ही दफन किया है। तो वो बड़ी हैरान हुई। फिर उनको याद आया कि हाँ, 8-9 साल पहले मैंने अमल किया था और उसको दफन कर दिया था और उसका नाम ले लिया था उस बंदी का जिसका कोई कसूर नहीं था या जिसने कुछ किया ही नहीं था। उसका नाम लेकर उस ताले को दफन किया। उन्होंने कहा कि उसको जंग लग चुका है, अगर तो वो खुद ब खुद जंग लगने से खत्म हो गया, टूट गया, तो ये अमल खत्म हो जाएगा, वरना ये अमल आपका खत्म नहीं हो सकता है। या याद करें कि कहाँ पर दफन किया था, उसको खोदें और उसको खोलें
اب ان کو پتا نہیں تھا چابی کہاں ہے اور کس طرح سے ہے، تو بڑی پریشان ہوئی۔ تو ان پریشانیوں سے، ایسی پریشانیوں سے بچنے کے لیے آپ سے اعمال ذکر تو کر دیے جاتے ہیں، لیکن ساتھ میں آپ کو تنبیہ بھی کر دی جاتی ہے، آپ کو ساتھ میں سمجھا بھی دیا جاتا ہے کہ ان اعمال کو اس طور پر ہرگز مت کیجیے گا۔ تو آج کا عمل اللہ تعالیٰ کے نام یا قہارو کے ساتھ خاص ہے۔ یا قہارو کا مطلب میں نے آپ سے پہلے ذکر کر دیا ہے کہ سب کو قابو میں رکھنے والا، وہ ذات جو سب پر غالب اور اس کے غلبہ کو کوئی طاقت نہ روک سکے۔ اب یہ عمل آپ نے کس طرح سے کرنا ہے؟ اب جس کسی کو بھی دشمنوں سے خطرہ ہو تو وہ یہ عمل سورج نکلتے وقت کرے گا یا پھر رات کے آخری حصہ میں دشمنوں کے لیے یہ عمل کرے گا۔ اب بالآخر دروشی پڑے گا اور 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا نام یا قہارو پڑھ لے گا، اور یا قہارو جب پڑھا ہوگا تو اس بندے یا اس بندی جو بھی آپ کا دشمن ہے، جو آپ کو نقصان پہنچاتا ہے، ضرر پہنچاتا ہے، اس کا نام، اس کی والدہ کا نام آپ کے دماغ میں ہونا چاہیے کہ یہ میں فلاں کے لیے کر رہا ہوں۔ پھر آپ نے یہ عمل کرنا ہے بالآخر دوشف کے بعد آپ نے یا قہارو صبح سورج نکلتے وقت، جب سورج نکل رہا اس وقت، اگر اس وقت نہیں کر سکتے تو رات کے وقت، یعنی رات کے آخری حصہ کے وقت آپ نے یہ عمل 2-2:30 بجے کرنا ہے۔ تالے پر آپ پڑھ لیں، پڑھنے کے بعد پھونک دیں، پھونکنے کے بعد تالے کو بند کریں اور تصور یہ کریں کہ اس کی زبانیں، اس کے پروپیگنڈے، اس کی جو بھی میرے بارے میں جو اس کی سازشیں ہیں، اس کو میں ختم کرنے کی نیت سے اللہ کریم یہ عمل کر رہا ہوں۔ تو آپ اس کو اسی طرح سے اس کے دماغ کو میرے حوالے سے بند کر دیں، یا میرے حوالے سے جو ہے وہ کچھ سوچ نہ پائے یا مجھے کوئی قسم کا نقصان نہ پہنچا پائے۔ تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ پھر آپ کہیں پر بھی اس کو دفن کر دیں گے، گھر کے صحن میں کر لیں تو زیادہ بہتر ہے، اور چابی اس کی سنبھال کر رکھ لیں۔ ایسا نہیں ہو کہ ان بہن کی طرح جنہوں نے ناحق کیا تھا اور خدا نہ خواستہ آپ ناحق کر رہے ہیں، تو کم از کم آپ کو چابی اس کی مل جائے۔ تو بے حد سوچ سمجھ کر اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہوئے اس عمل کو آپ نے کر لینا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ خود بخود آپ کی اس دشمن سے جان چھڑوا دیں گے، آپ کی پریشانیوں کو اس دشمن کے حوالے سے جو بھی آپ کو لاحق ہیں، اللہ کریم اس سے آپ کو نجات عطا فرمائیں گے۔ تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ 2 دن کے اندر اندر آپ اس کا اثر خود محسوس کریں گے، کس طرح سے دشمن جو ہے وہ زیر ہوگا، اللہ کریم اس کی زبان کو بند فرمائیں گے، آپ کے خلاف پروپیگنڈے نہیں کرے گا۔ یہ عمل ہے، اور دشمن کے حوالے سے اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا دشمن آپ پر غالب نہیں آ سکے گا، اللہ کریم اس کی زبان کو بند کریں گے، سازشیں کرتا ہوگا تو سازشیں اس کی ختم کر دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، جب آپ یہ عمل کر کے تالے کو بند کریں گے۔ اور تالے کو بند کر کے آپ نے کسی بھی جگہ پر دفن کر دینا ہے، اور آپ نے تصور یہی رکھنا ہے کہ یا اللہ پاک، اس کے ذریعہ سے میرا ہرگز مقصد نہیں ہے کہ میں اس کو جانی نقصان پہنچاؤں یا اس قسم کا کوئی نقصان پہنچاؤں۔ آپ جانتے ہیں کہ وہ مجھے اس طرح سے ضرر پہنچاتا ہے، زبان سے، ہتھ کنڈوں سے، پروپیگنڈوں سے۔ آپ اپنے اس نام کی برکت سے اس کو مجھ پر غالب نہ ہونے دیں، مغلوب کر دیں، اور مجھے اس پر غلبہ عطا فرما دیں۔ بے شک آپ ہی ہیں جو سب پر غالب ہیں اور غلبہ عطا کر سکتے ہیں، آپ ہی ہیں جن کی طاقت کو کوئی روک نہیں سکتا، جو کسی کو بھی طاقتور بنا سکتے ہیں۔ تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ عمل کرنے سے اللہ کریم آپ پر اپنی کرم نوازی فرمائیں گے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔